औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान मजीद की फ़जीलत, इसमें हदीसें देखेंगे इंशाअल्लाह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, आमीन। कुरान मजीद की फ़जीलत, हम जानते हैं कुरान मजीद की क्या फ़जीलत है, लेकिन फिर भी कितनी खुशी होती कि हम इसके बारे में पढ़े, समझे, अमल करें और बार बार वो हदीसें पढ़े, क्योंकि हम कुरान मजीद से बेहद मोहब्बत करते। क्यों? इसके ऑथर कौन है? अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला। कुरान मजीद के एक हर्फ की तिलावत का अजर। तो अब एक एक हर्फ जो है ना, जैसा अलिफ बा ता सा, तो वैसे ही एक एक हर्फ क्या रहेगा यहाँ पर बताया जाया कि अलिफ लाम मीम। तो अलिफ एक हर्फ है, लाम एक है, मीम एक है। तो यहाँ पर इस तरह से बताया जा रहा है कि एक एक हर्फ की जो अहमियत है ना, उसके बारे में मेंशन किया जा रहा है। जिसने कुरान की एक हर्फ की तिलावत की, इसके बदले में एक नेकी मिलेगी। अब एक हर्फ पढ़ लिए, अलिफ लाम मीम, तो एक एक हर्फ के लिए एक एक नेकी। इट्स नॉट लाइक अ वर्ड, इट्स लाइक अ लेटर। जैसा एक लेटर पढ़ रहे हैं, जैसा ए है या बी है, वैसी ही अलिफ है या बा है, तो एक एक लेटर का, एक एक हर्फ का आपको अजर मिल रहा। जिसने कुरान की एक हर्फ की तिलावत की, इसके बदले में एक नेकी मिलेगी, और एक नेकी का सवाब 10 गुना 10 टाइम्स मोर रहेगा। 10 टाइम्स मोर ज़्यादा नेकी मिलेंगी, और एक नेकी का सवाब 10 टाइम्स मिलेगा। मैं ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है और मीम एक हर्फ है। सुनन अन तिरमिज़ी की रिवायत है। अब नेक्स्ट देखते हैं, क़ारी कुरान के लिए इज़्ज़त का ताज। अब जो कुरान पढ़ते हैं उनके लिए क्या है? इज़्ज़त का ताज है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन कुरान मजीद आएगी और कहेगा कि ये मेरे रब, ऐ मेरे रब, इस क़ारी कुरान को ज़ोर पहचान दीजिए। तो इस शख्स को इज़्ज़त का ताज, मतलब इनको क्या कर रहे हैं? ऑनर कर रहे हैं। जो अच्छे से कुरान पढ़ते थे, अच्छे से रिसाइट करते थे, आपको ऑनर दिया जा रहा, इज़्ज़त का ताज पहनाया जाएगा। कुरान मजीद फिर कहेगी, ऐ मेरे रब, और ज़्यादा दो इसकी इज़्ज़त, मतलब और इसके लिए ज़्यादा इज़्ज़त अफजाई करो। क्यों? क्योंकि तो इसकी कुरान पढ़ने वाले को इज़्ज़त का लिबास पहना जाएगा। तो उनके जो कपड़े भी हैं ना, कुरान इतना ज़्यादा पढ़ने की वजह से, अच्छे तरीके से पढ़ने की वजह से, उनका लिबास जो उनके ड्रेस कोड है वो भी अच्छे तरीका अच्छा नाइस होगा। कुरान मजीद फिर कहेगा कि ऐ मेरे रब, इससे राज़ी हो जा। तो देखिए कुरान मजीद सिफारिश कर रही, वन आफ्टर अनदर। लिबास भी अच्छा, अल्लाह ताला से कह रहे कि राज़ी हो जाए अल्लाह ताला। तो अल्लाह इस शख्स से राज़ी हो जाएगा, फिर फरमाएगा, कुरान पढ़ता जा और जन्नत के दर्जात चढ़ता जा। सुभान अल्लाह। ये हम हदीस कितने बार सुने ना, कुरान तो पढ़ता जा और जन्नत के दर्जे चढ़ता जा। हर आयत के साथ एक नेकी भी ज़्यादा कर दी जाएगी। जैसे जैसे वो रिसाइट करते जा रहे हैं, तो क्या होगा? उनके दर्जे बुलंद होंगे। लेकिन उन्हीं के लिए ताज मिल रहा, उन्हीं के लिए ऑनर मिल रहा, अच्छा लिबास भी मिल रहा, सिफारिश भी हो रही, और अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो रहे हैं। लेकिन उनका क्या है? अच्छा कुरान पढ़ना। उनका लहन भी अच्छा है पढ़ने का, और कुरान से कितनी मोहब्बत है। ये सुनन तिरमिज़ी की रिवायत है। नेक्स्ट मूव करते हैं, कुरान मजीद की सिफारिश। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान मजीद सिफारिश करेगा और इसकी सिफारिश मानी जाएगी। अब ये ऐसी सिफारिश नहीं है कि नाक़िस सिफारिश, ये कामिल सिफारिश है। ये सिफारिश अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक्सेप्ट करेंगे। ये अपने पढ़ने वालों के हक़ में, जो हम पढ़ रहे हैं ना, उनके हक़ में। ये नहीं है कि हम खाली क्लोजेट्स में, आई मीन वार्डरोब्स में, या अपनी जो बुक शेल्फ्स में हैं, उठा के रख रहे हैं, और हम अच्छे अच्छे कवर्स लगा के रख रहे हैं। हमको आदत रहती ना
قرآن جب ہم بہت آنر کرتے، محبت کرتے قرآن سے، تو ہم کیا کرتے اس کے کاورز اچھے کاور میں رکھتے، اس کا مطلب اس کو کھول کے پڑھنا بھی ہے۔ اب اس میں کئی چیزیں انشاءاللہ پہلے میں کمپلیٹ کر لوں، پھر یہاں پر بتایا گیا کہ اس کی تصدیق کی جائے گی، جس نے اس کو اپنے سامنے رکھا تو یہ جنت کی طرف اس کے رہنمائی کرے گا، اور جس نے اس کو اپنے پیٹھ پیچھے رکھا تو یہ ہانکا جائے گا جہنم کی طرف۔ اب اس میں بات سمجھنے کی ضرورت ہے، یہاں پر بتایا جا رہا جو قرآن مجید کو اپنے سامنے رکھا، مطلب اس کی پریورٹی لسٹ میں قرآن ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ سامنے رکھنا خالی سامنے رکھے لیکن پڑھے بھی نہیں، ویسا نہیں، اور پیچھے رکھا مطلب پیٹھ کے پیچھے رکھا، نہیں ایسا نہیں ہے۔ یہاں پر ایک میٹافور یوز کیا گیا، مطلب یہ ہے بولنے کا کہ آپ قرآن دن رات آپ پڑھنے کی عادت ہے، اس پہ سمجھنا عمل کرنا، تو قرآن کیا ہے ایک آپ کی گائیڈ لائن ہے، اس پہ عمل کر رہے ہیں اور پڑھ رہے ہیں بھی۔ فرسٹ اینڈ فارموسٹ تھنگ کیا ہے، جیسے ہی ہم تھوڑی ہماری ایک شعور آتا ہم قرآن پڑھنا سیکھنا شروع کرتے، پھر اس کے بعد کیا کرتے میمورائز کرنا شروع کرتے، میمورائز کرنے کے بعد نماز سیکھ جاتے، پھر اس کے بعد ہماری عادت یہ ہے تھی کہ اچھا اس کا ورڈ میننگ کیا ہے، ٹرانسلیشن کیا ہے، تفسیر، تو انہی کے لیے ہے، تو قرآن مجید ان کی سفارش کریں گا جو یہ پڑھ رہے ہیں، اس پہ عمل کر رہے ہیں، اور جو نہیں پڑھ رہے ہیں، جو پیٹھ پیچھے ڈال دیے، ان کے لیے کیا ہوگا، ہانکا جائیں گا جہنم میں۔ تو اگر آپ قرآن نہیں پڑھ رہے ہیں تو ابھی بھی آپ کے پاس چانس ہے، ہمارے پاس جتنی زندگی ہے نا، یہ زندگی میں ہی چانس ہے، اگر ایک دن ہمارا اینجل آف ڈیتھ آ گیا، موت کا فرشتہ آ گیا، دیٹس اٹ، پھر ہم کو واپس جانا ہے، ہم سب کو ہمارا ریٹرن ٹکٹ بک ہے، واپس تو ہر حال میں ہم کو جانا ہے، یا ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں ہے، اور لمیٹڈ ٹائم ہے ہمارے پاس، تو ہمارا کام ہے ایک آیت سے ایک پیج سے آہستہ آہستہ گریجولی آپ امپروو کرتے جائیے۔ اگر آپ کے پاس کوئی ٹیچر نہیں ہے تو ٹیچر کے لیے دیکھیے، کیونکہ آج کل تو آن لائن اتنا آسان ہو گیا، نہیں تو آپ کوئی قاری صاحب کو سن کے اپنا توجہ کرے، ہجے کر کے پڑھیے، پہلے قاعدے سے شروع کریے، آپ ضرور کوشش کریے، ایک پیج ہے، ایک آیت ہے، پھر اس کے بعد گریجولی آپ رب بھی پڑھ لیتے، نصف بھی پڑھ لیتے، آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ بہترین لوگ کون ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے، یہ صحیح بخاری کی روایت ہے۔ ہم اسی وجہ سے ہم کیا چاہتے کہ ہم قرآن سیکھے بھی اور سکھائے بھی، ہم قرآن سیکھنے اور سکھانے کے لیے حریص ہوتے ہیں، ہے نا۔ نیکسٹ ہے رشک کے قابل انسان، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رشک کے قابل دو ہی آدمی ہیں، ایک وہ جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن دی اور وہ رات اور دن کی گھڑیوں میں اس کے ساتھ قیام کرتا ہے، مطلب اللہ کے کلام پڑھنا، اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا قرآن کے ساتھ۔ دوسرا وہ جو اللہ تعالیٰ نے مال دیا اور وہ رات کو دن کی گھڑی رات کی گھڑی میں وہ خرچ کرتا ہے، تو دو لوگ ہیں جس سے آپ رشک کر سکتے، دیکھیے حسد نہیں ہے، یہ رشک کرنا ہے۔ تو کون ہے وہ دو لوگ، بتا رہے ہیں کہ جس کے پاس مال ہے وہ خرچ کر رہے ہیں، دن میں بھی رات میں بھی، چھپا کے بھی، علانیہ، اینڈ آلسو جو قرآن پڑھتے رات کی گھڑیوں میں دن کی گھڑیوں میں۔ آپ دیکھیں کسی لوگوں کو عادت رہتی تہجد سے پڑھ کے قرآن، وہ تہجد سے اٹھنا، قرآن پڑھنا، میمورائز کرنا، اور جو چھوٹی عمر سے میمورائز کرنا اور پڑھنے کی عادت رہتی ان کا بڑھاپا بھی آ جاتا، لیکن ایکچولی ان پہ بڑھاپا نہیں آتا، کیوں؟ قرآن کے پڑھنے کی وجہ سے۔ اب آگے ہم دیکھتے ہیں قیامت کے دن قرآن مجید کا آنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن قرآن مجید ایسے مرد کی شکل میں آئے گی، ریممبر قرآن مجید ایسے مرد کی شکل میں آئیں گے کہ آپ پریشان ہو جائیں گے، خوش ہو جائیں گے، اور آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا کہ کیا ہوگا، کیونکہ یہ سفارش کے لیے جس کا رنگ اڑا ہوگا، اور اپنے پڑھنے والوں سے کہے گا، جو پڑھ رہے نا ان کے لیے کہے گا میں وہی ہوں جس نے تجھے رات کو بیدار رکھا اور دن کو پیاسا رکھا، مطلب جب آپ قرآن پڑھتے آپ نوٹس کریں آپ کو ہوش نہ رہتا کہ رات ہے یا دن ہے، آپ تھرسٹی ہے یا آپ ہنگری ہے، آپ کو کھانے کی بھوک لگ رہی، کچھ بھی نہیں، آپ کو ایک ہی رہتا کہ میں قرآن پڑھ لوں، اچھے سے قرآن پڑھ لوں، isn't it؟ تو قرآن کا قیامت کے دن کیا ہے، قرآن مجید ایسے مرد کی شکل میں آئے گا، ہینڈسم، اینڈ آلسو یہاں پر وہ پڑھنے والوں کے لیے کہے گا
मैं वही तो हूँ जिसने तुझे रात को बेदार, मतलब यू वेर अवेक, आप रात में भी अवेक थे, होशियार थे, जाग रहे थे और आप कुरान पढ़ रहे थे। और फिर दिन में भी क्या है, प्यासे हो, भूखे हो, आप कुरान कुरान। सुनन इब्ने माजा की रिवायत है। फिर कुरान मजीद अल्लाह की रस्सी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेशक ये कुरान एक रस्सी है, एक रोप की तरह है। इसका एक किनारा अल्लाह के हाथ में है और दूसरा किनारा तुम्हारे हाथ में है। इसको मजबूती से पकड़ रखो, क्योंकि इसके बाद तुम हरगिज गुमराह और हलाक नहीं हो सकते। तो यहाँ पर की थिंग बता दी अल्लाह ताला सक्सेस की। सही इब्ने माजा की रिवायत है, हब्बान की रिवायत है, बता रही कि बेशक कुरान एक रस्सी है और उसका एक किनारा किसके पास है, अल्लाह के हाथ में है, और दूसरा किनारा बता रहे हैं कि तुम्हारे हाथ में। इसको मजबूती से पकड़ लो। मजबूती से पकड़ना अगेन मेटाफर है, यहाँ पर बताने का मतलब ये है कि कुरान पढ़ो, समझो, अमल करो, तो क्या होगा, क्योंकि इसके बाद तुम हरगिज गुमराह और हलाक नहीं होंगे। मतलब गुमराह मतलब दलालत, एस्ट्रे नहीं होंगे, और हलाक मतलब हलाक कैसा हो जाते, गलत चीज़ों में पड़ जाते, दुनिया और आखिरत का खसारा नहीं होगा। दो आदमी रश्क के काबिल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रश्क तो बस दो ही आदमियों पर होना चाहिए। एक इस पर जिसे अल्लाह ताला ने कुरान का इल्म दिया और वो रात और दिन इसकी तिलावत करता है। एक इंसान कौन है, वो रात और दिन कुरान की तिलावत करता है। इसका पड़ोसी सुनकर कह उठेगा काश मुझे भी इस तरह का कुरान का इल्म दिया जाता और मैं भी इस तरह इल्म मतलब अमल करता। अब इतना जो कुरान अच्छे से पढ़ रहे हैं, तो वो पड़ोसियों के पास भी आवाज़ जारी। और आप देखिए जो अच्छे से कुरान पढ़ते, जैसे आप हमारे घर में भी कभी कुरान पढ़ रहे, एक दूसरे की जो आवाज़, जिसकी रेसिटेशन अच्छी रहती, आप कान लगा के सुनते और इतना सूदिंग दिखता अपने ईयर्स को, और आप सुनना ही चाहते। और एक के बाद एक आयतें जब अच्छे कारी साहब को हम क्यों सुनते, क्योंकि मज़ा आता कुरान सुनने में। तो ये पड़ोसी कान लगा के सुन रहे और उनको अच्छा लग रहा, और वो हसरत कर रहे कि काश हम भी ऐसा हो जाए। दूसरा वो जिसे अल्लाह ने माल दिया और वो इस हक़ के रास्ते में मतलब खर्च करता है, और इसको देखा तो दूसरे शख्स कह उठे कि काश मेरे पास भी इसके जितना माल होता और मैं भी इस तरह अमल करता। तो टू थिंग्स यहाँ पर क्या है, पहले भी हम देखे, ये लॉन्गर हदीस है, वो छोटा एडिशन था हदीस का, ये लॉन्गर एडिशन है। इसमें क्या बताया जा रहा कि पड़ोसी वॉज लिसनिंग, तो जो कुरान अच्छे से पढ़ रहे हैं तो और अमल भी कर रहे हैं, तो पड़ोसी हसरत कर रहे हैं, एंड ऑल्सो लोग भी हसरत कर रहे हैं उनको देख के कि जब ये माल खर्च कर रहे हैं, तो लोग इनसे हसरत कर रहे, ख्वाहिश कर रहे कि अच्छा हम भी इस तरह माल खर्च करें और इसके ऊपर अमल करें। जब अल्लाह के रास्ते में खर्च करते ना, खर्च करने से अल्लाह का गुस्सा कम होता, आपकी परेशानियां दूर होते। और आप देखिए, अगर हम इस्लाम को प्रमोट नहीं करेंगे तो कैसा इस्लाम कैसा फैलेंगे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो होड ऑफ गोड्स भी दे देते थे, हर चीज़ आप अल्लाह के रास्ते में देते थे। तो हमारा कोशिश है कि हम भी अल्लाह के रास्ते में, अच्छा आपके पास कोई चीज़ नहीं है तो अपना टाइम, अपना स्किल ये तो दे सकते हैं आप ना। हर इंसान के पास कोई ना कोई स्किल है, कोई ना कोई आप अपने अंदर कोशिश करिए, देखिए। अगर नहीं भी ना तो अल्लाह से दुआ करिए और अल्लाह से बोलिए कि अल्लाह मेरे अंदर जो भी इस्तिताअत है, जो भी मेरे अंदर स्किल सेट है वो एनहांस करके निकाले और मेरे दिल में डाले कि मैं क्या करूं। एंड ऑल्सो स्पेंड द टाइम इन द वे ऑफ अल्लाह। अब तो इतना आसान हो गया, आप घर घर में रह के भी ऑनलाइन क्लासेस में हेल्प आउट कर सकते। वॉलंटियर, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट बिफोर डूइंग वॉलंटियर, पहले खुद पानी पीना है, खुद पहले इल्म सीखना है, फिर अमल। ऐसा नहीं कि आप सीखे ही नहीं और आप वॉलंटियर वर्क कर रहे हैं, तो इसका मतलब आप खुद प्यासे हैं और दूसरों को पानी पिला रहे हैं। तो पहले हम खुद पानी पीना है, फिर दूसरों को पानी पिलाना है। नमाज में 3 आयत की तिलावत का अजर।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم میں سے کوئی شخص یہ پسند کرتا ہے کہ جب اپنے گھر واپس جائے تو 3 موٹی تازی حاملہ اونٹنی پائے، مطلب جو پریگننٹ شی کیمل ہے نا وہ پائے۔ ہم نے عرض کیا جی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سے کسی کا اپنی نماز میں قرآن کی 3 آیتوں کی تلاوت کرنا ان 3 موٹی تازہ حاملہ اونٹنیوں سے بھی بہتر ہے۔ This is much better than 3 she camel کے برابر حاملہ اونٹنیاں، یہ حامل اونٹنیوں سے بھی بہتر ہے۔ So if you are doing 3 ayahs منیمم تو آپ 3 آیتیں پڑھنا ہی ہے۔ اب جیسا ہم 30th جز پہلے کیوں میمورائز کرنے کی کوشش کرتے کیونکہ چھوٹے چھوٹے آیتیں ہیں، عادت ہو جاتی میمورائزیشن کی اور آپ کو ایک اچیومنٹ فیل ہوتا۔ اسپیشلی میں غور کرتی ہوں کہ چھوٹے بچے ہو یا بڑے لیڈیز ہو، جب وہ کہتے کہ نہیں ہم میمورائز نہیں کر سکتے، جب میں چھوٹے چھوٹے آیتیں تو اتنا فیل گڈ ہوتے اور لوگ بولتے کہ اچھا ہم نے اتنی آیتیں میمورائز کر لی۔ تو یہاں پر فضیلت بتائی جا رہی ہے 3 آیتیں، لیکن ہم کوشش کرنا چاہیے کہ بڑے آیتیں بھی ہم یاد کریں۔ چھوٹے آیتیں تو ہم جلدی یاد کر لیتے ہیں، اما یتساءلون عن النبأ العظیم، لیکن بڑے آیتیں میں جو ہم تبارک الذی بیدہ الملک، جو ہم مسنون ہے نا، سنت کا طریقہ ہے جو یہ رات میں ہم پڑھتے عشاء کے بعد، تو یہ اگر ہم میمورائز کر لیں تو کتنا آسان ہے۔ اب دیکھیے 3 آیتیں پڑھنا، کیا اس سے زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اب 30 آیتیں ہیں سورۃ الملک کے، اگر ہم 3 کر کے بھی یاد کر لیے تو 30 آیتیں ودن نو ٹائم یاد ہو جاتی، isn't it؟ اور سورہ بقرہ کے جو آخری آیتیں ہیں، سورہ کہف کے آیتیں ہیں، تو ہم کوشش کرنا چاہیے کیونکہ اس کا اجر بہت زیادہ ہے، 3 حاملہ اونٹنوں کے برابر 10 آیتوں کی تلاوت کا اجر۔ اس سے پہلے کیا تھا؟ 3 آیتوں کا، اب کیا ہے 10۔ جس آدمی نے رات کا قیام میں 10 آیتوں کی تلاوت کی، اس کے لیے اجر کا ڈھیر ہے، اور یہ ڈھیر دنیا اور حامی سے بہتر ہے۔ تو کیا ہے یہ جو سارے جو بھی ہم ورلڈلی تھنگس ہے نا، اس سے زیادہ بہتر ہے، اٹس گڈ فار یو۔ پھر جب قیامت کے دن ہوگا تو تمہارے رب عز و جل فرمائیں گے پڑھتا جا اور ہر آیت کے بدلے میں 1 درجہ چڑھتا جا، یہاں تک کہ جو سب سے آخری آیت اس کو یاد ہوگی اس تک پہنچ جائے گا۔ تب رب عز و جل بندے سے فرمائیں گے مٹھی بھرو، وہ بند اور اپنی ہاتھ کے اشارے سے کہے گا اے رب تو خوب جانتا ہے کہ کیا بھروں، تو وہ فرمائے گا کہ ایک ہاتھ میں ہمیشگی اور دوسرے ہاتھ میں نعمت بھر لو، ہمیشگی فار ایور اینڈ ایور، اینڈ دوسرے نعمتیں all the goodness۔ تو اب یہاں پر ہم یہ حدیث میں کیا سیکھے؟ فرسٹ اینڈ فارموسٹ 10 آیتوں کی تلاوت میمورائزیشن کی امپورٹنس۔ جو جس آدمی نے رات کے قیام میں 10 آیتیں، ہم کوشش کرتے نا، اور کتنی بار یہ بات ہمارے لیے ریمائنڈر ہے کہ تہجد میں اٹھنا، اس وقت سیل ٹائم رہتا، اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرتے۔ اگر ابھی بھی آپ کو عادت نہیں ہوئی، مائی ریکویسٹ، آپ تہجد پڑھیے، آپ دیکھیے اتنا فیل گڈ ہوگا، آپ کبھی نہیں چھوڑیں گے تہجد پڑھنا، اور اس کی عمر کچھ نہ رہتی۔ آپ کالج سے بھی آپ شروع کریں گے، اسکول سے بھی شروع کریں گے، اور آپ اسٹیڈ فاسٹ رہیں گے، اور ہر کام آپ آسانی سے کر سکیں گے۔ اس میں کیا ہے ڈھیر ان کو اجر ملے گا، اور سب قیامت کے دن جو تمہارا رب عز و جل تم کو کیا کریں گا، دیں گا، اجر دیں گا، اس کے لیے تم پڑھتے جاؤ اور چڑھتے جاؤ یہاں تک، مطلب جو آخری آیت تک جو یاد ہے وہاں تک، مطلب درجے آپ کو ون آفٹر another آپ کو درجے ملتے جا رہے ہیں۔ پھر آپ کی مٹھی میں کیا ہے، اللہ تعالیٰ بولتے کہ دیکھو کیا ہے مٹھی میں، تو کیا 2 تھنگس ہے اس میں، ایک ہاتھ میں ہمیشگی اور دوسرے ہاتھ میں نعمتیں۔
بس اللہ سے دعا ہے اور کوششیں کامیاب ہوتی، حسرتیں کبھی کامیاب نہیں ہوتی. تو ہم کوشش کرنا چاہیے. اگر ہم حریص ہوں گے تو ہی یہ چیز ہم کو ملے گی نا. اگر ہم یہ سوچ لیں کہ نہیں مجھے یاد ہی نہیں ہوتے، دیکھیے کبھی آپ نگیٹو سوچتے نا آپ کو یاد نہیں ہوتے. میں جیسے کہہ رہی ہوں نا، آپ چھوٹے آیتوں سے شروع کریے، سمجھے، اما پارا شروع کریے اور سورۃ النبا سے شروع کریے، کیونکہ اس کے آیتیں اتنے چھوٹے اور اتنے جلدی یاد ہو جاتے، کیونکہ چھوٹے چھوٹے بچے not even 5 6 years hardly they speak, they started speaking. ابھی تو چھوٹے سے بچے شاید hardly ان لوگ 2 3 سال کے رہتے، چھوٹے چھوٹے آیتیں پک کر لیتے. تو ہمارے لیے کیا مشکل ہے آپ سوچئے. جو 7 year old ہو جاتے اس کے بعد تو بچے بہت اچھا میمورائز، جیسے میں نے بتایا نا کوئی ایج اس میں نہیں ہے، کوئی ایج بیریئر نہیں ہے. اولڈ ایج کے لوگ بھی بہت اچھی طرح میمورائز. آپ انٹینشن کریے، اللہ تعالیٰ will make the things easy. 100 آیتوں کی تلاوت کا دیکھیے 3 آیتوں کا، دیکھیے ہم 10 آیتوں کا، ناؤ 100. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے رات کو 100 آیتیں پڑھی اس کے لیے ساری رات کی قیام کا ثواب لکھ دیا جاتا ہے. دیکھیے یہاں پر نا جس نے 100 آیتیں پڑھی، اٹس ناٹ مینشن میمورائز کی. تو اگر آپ چاہتے ہیں تہجد میں 100 آیتیں پڑھے، آپ مصحف اوپن کر کے آپ نوافل جو نفیل نمازیں ہیں مصحف کھول کے آپ پڑھ سکتے ہیں. عائشہ رضی اللہ عنہ کے جو سرونٹ تھے وہ مصحف کھول کے رات میں تہجد کی نماز میں پڑھتے تھے دیکھ کے قرآن میں سے. لیکن فرض اور سنت میں نہیں، نفیل میں کر سکتے آپ. جیسا تہجد کے ٹائم میں آپ 2 2 کر کے جو رکعتیں پڑھتے، آپ اپنے ہاتھ میں مصحف، لیکن ایک ہاتھ میں مصحف اور دوسرا آپ رکعت باندھے پہ رہنا، اور کوشش کرنا کہ بازو کوئی ایسا ٹیبل ہو یا وہ ہو کیا اس پہ رکھ دیں اور پھر آپ پڑھتے رہیں. اگر ہاں فون اگر یوز کرنا چاہ رہے ہیں دیٹ آلسو اوکے، فون آئی پیڈ وہ بھی، لیکن میک شور کریے کہ آپ پورے کانسنٹریشن سے. آپ کی انٹینشن کیا ہے؟ جس نے رات کو 100 آیتیں پڑھی اس کے لیے ساری رات کا قیام ثواب لکھ دیا جائے گا. اچھا اگر آپ نماز میں نہیں پڑھنا چاہ رہے، خالی آپ ریڈ کرنا چاہ رہے ہیں 100 آیتیں، آپ کون سے بھی سورت کی آپ کو عادت ہے تلاوت کرنے، فار ایگزامپل سورۃ البقرہ، کیونکہ سورۃ البقرہ پڑھا کرو شیاطین بھاگ جایا کرتے ہیں اور جادوگر اپنا زور نہیں وہ کر سکتے آپ کے اوپر، کوئی عمل بھی آپ پہ کامیاب نہیں ہوگا، جادو ٹونے یا کچھ بھی. You can recite that any surah you want. لیکن 100 آیتیں اس پہ ہم عمل کر سکتے ہیں دیکھ کے پڑھ کے بھی. اچھا، خبر میں حفاظت کا ذریعہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدمی جب خبر میں دفن کیا جاتا، مطلب جب بری کر دیتے نا ہم لوگ کو خبر میں، فرشتے سر کے طرف سے عذاب دینے کے لیے آتے ہیں، مطلب ہیڈ کے طرف سے، اپنے سر کے طرف سے اب عذاب دینے کے لیے آتے. تو تلاوت قرآن اسے دور کر دیتی ہے. جو آپ یہاں پر قرآن پڑھ رہے ہیں نا وہ کام آنے والا ہے. وہاں پر کیا ہوگا، آپ کے سر سے جب فرشتے آئیں گے عذاب کے لیے تو تلاوت قرآن کیا ہوں گی، اس کو دور کر دیں گے. جب فرشتے سامنے سے آتے تو صدقہ اس کو کیا کرتا، دور کر دیتا. تو اب صدقہ جو ہم چیریٹی کر رہے ہیں نا، چاہے آپ کتنا بھی ڈالو، اصل کیا ہے کنٹینیوٹی امپورٹنٹ ہے. تھوڑا ڈالو زیادہ ڈالو، یہ نہیں کہ ایک بار بہت زیادہ دے رہے ہیں اس کے بعد انجان. اور کبھی یہ ہوتا کہ n نمبر آف لوگ مانگتے، سب کو تھوڑا تھوڑا دے دیجیے. ایسا نہیں کہ ایک کو دے رہے ہیں ایک کو انکار، سب کو تھوڑا تھوڑا ڈسٹریبیوٹ کر دیجیے. there is nothing wrong in that. کبھی نا لوگ شائی فیل کرتے ہیں ہم اتنا کم اماؤنٹ مت دیکھیے، n نمبر آف لوگوں کو دینا ہے. آپ کی انٹینشن کیا ہے، آپ کسی کو بھی خالی ہاتھ، یہ سنت کا طریقہ ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو خالی ہاتھ نہیں بھیجاتے تھے، اگر خود کے پاس نہیں رہتا تو کسی کے پاس سے بورو کر کے دے دیتے تھے. اور جب پاؤں کے طرف سے فرشتے آتے ہیں، مطلب اپنے فیٹ جو ہے نا پاؤں کے طرف سے اگر فرشتے آتے تو مسجد کی طرف چل کر جانا اسے دور کر دیتا ہے. اب آپ سوچ رہے ہوں گے اچھا لٹرلی ہم مسجد کو چل کے نہیں جاتے، ہم ڈرائیو کر کے جاتے ہیں. ہاں وہ بھی ٹھیک ہے، جب آپ ڈرائیو کر کے جا رہے ہیں آپ کا جو گیس خرچ ہو رہا، آپ کا جو آپ بار بار جا رہے آ رہے ہیں وہ بھی. لیکن ایک چیز ہے میں ہمیشہ آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں اور میں خود بھی اس پہ عمل کرتی ہوں، میں کوشش کرتی ہوں میں اپنی کار تھوڑا دور پارک کروں اور اس پہ عمل کروں
کیونکہ ہم جو ختم ہے نا چل کے جو جا رہے ہیں مسجد کے طرف، وہ بھی تو نوٹ ڈاؤن ہوں گے نا ہمارے آثار میں. آلسو وہ حدیث یاد کریے، جب ہم مسجد کے طرف جاتے جو دھول مٹی بھی اڑتی، وہ کیا ہوں گا، ہیل فائر سے سیف ہو جائیں گے. لیکن یہاں پر یہ حدیث میں ہم کیا دیکھ رہے ہیں کہ مسجد کے طرف جو چل کر جاتے وہ پاؤں کے عذاب سے بچ جائیں گے. تو ہم کیا کیا لرن کریں اس میں؟ آدمی جب قبر میں دفن کیا جاتا، فرشتے کیا کرتے، سر کے طرف سے عذاب لے کے آنے کی کوشش کرتے، لیکن جو تلاوت کر رہے ہیں نا قرآن کی تو دور ہو جاتا. تو یہ تلاوت بہت کام آنے والی ہے. جو گھنٹوں گھنٹوں بیٹھ کے آپ پڑھ رہے ہیں نا وہ کام آئیں گی اس دنیا میں بھی. آپ کے دل کے زنگ دور ہو جائیں گے، آپ کے پریشانیاں دور ہو جائیں گے. قرآن پورا کیا ہے، شفا ہے. ذات صدور، سینے کے بھیدوں کو بھی، جو تکلیفاں پریشانیاں سب دور کرنے والا ہے قرآن. اور پھر جب فرشتے سامنے سے آتے تو صدقہ ہم کو پروٹیکٹ کرتا. اور جب پاؤں کے طرف سے آ رہے ہیں تو جو مسجد کو جا رہے ہیں چاہے ڈرائیو کر کے جا رہے ہیں، لیکن کوشش کریے تھوڑا چلنے کی بھی. چلیے بہت زیادہ سنو ہو رہی یا رین ہو رہا، دیٹس اوکے، لیکن ایٹ لیسٹ جب یہ ایسا نہ ہو، جب تو چل سکتے نا. اب ہم ایک عادت بنا لیے، بالکل مسجد کے سامنے ہم گاڑی روکنا اور ہر بار 10 چکر ماریں گے، کیونکہ مسجد کے بالکل سامنے. کیوں؟ آپ کے پاس چھوٹا بیبی ہے یا آپ بہت زیادہ بوڑھے ہیں. یہ دو ہی ریزنس ہو سکتے نا. ادروائز کیا، اگر آپ پی ایچ ہے تو وہ تو پی ایچ کے اس میں ڈالیں گے، لیکن الحمدللہ آپ ساؤنڈ ہے، آپ ینگ ہے، وائی ناٹ. اگر آپ ینگ بھی نہیں ہیں، جو بھی آپ کی ایج ہے ڈزنٹ میٹر، اگر آپ ساؤنڈ ہے، وائی ڈونٹ یو امپلیمنٹ آن دس حدیث. نیکسٹ موو آن کرتے ہیں. قرآن مجید کی تلاوت صدق کی طرح. تو اب صدقے کی طرح ہے. یہ قرآن مجید کی تلاوت جب کر رہے ہیں تو صدقے کی طرح ہے. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن جو اونچی آواز میں اچھے لاؤڈ سے پڑھیں، لیکن ایسی لاؤڈ نہیں رہنا کہ کوئی چیخا مارے جیسے، ٹھیک ہے، یہ میک شور کریے. اونچی آواز سے پڑھنے والا ایسا ہے جیسے کہ کوئی دیکھ کر صدقہ کرے. اور دھیمی آواز سے قرآن پڑھنے والا ایسا ہے جس کو کوئی چھپا کر صدقہ کرے. اب دیکھیے دونوں کے بھی فائدے ہیں. صدقہ ہم کیا کرتے، بعض وقت باکس میں ڈالنا رہتا، سب لوگ سامنے رہتے تو بھی ڈالنا ہی پڑتا نا. اب یہ تو نہیں ہے کہ آپ کو لمیٹڈ ٹائم کے لیے آپ مسجد میں آتے، آپ صدقہ فوراً ڈالتے نکل جاتے، تو لوگ دیکھ رہے ہیں تو بھی وہ کیا ہے، اونچی آواز میں جب آپ قرآن پڑھ رہے ہیں تو کیا ہے، وہ بھی ایک صدقہ ہے. اور جو دھیمی آواز میں، کسی کی آواز اتنی نہیں رہتی اونچی، بہت دھیمی آواز رہتی، بار بار اسٹوڈنٹس کو کہنا پڑتا کہ تھوڑا سا لاؤڈ پڑھو، اچھے سے کلیئر سنے آئے جیسا. کچھ لوگوں کی عادت، وہ بھی اچھی بات ہے. اور اس میں کیا ہے، چھپا کے صدقہ کرنا. تو ہم چھپا کے صدقہ کرنا بھی امپورٹنٹ ہے، اینڈ اچھا دکھا کے بھی صدقہ. لیکن چھپا کے اس لائک ہم چاہتے کہ اسپیشلی واٹس ایپ میں لوگ کہتے کہ ہاں یہ چیریٹی کرو، وہ کرو. ہم چاہتے کہ نہیں، خاموشی سے ہم کر دیں، کیونکہ اللہ اور آپ کے بیچ کی بات ہے، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ کسی اور کو ہم بتائے. یہ بھی بہت اچھی چیز ہے، کیونکہ ریاکاری سے بہت ڈر ہوتا ہے. ریاکاری کیا ہے، چھپے ہوا شرک ہے. قرآن مجید سے گھر میں برکت. ہم کتنا قرآن پڑھتے نا، ہم چاہتے بیسمنٹ میں بھی پڑھے، لیونگ ایریا میں بھی پڑھے، بیڈ رومز میں پڑھے، ایوری ویئر. دیٹس واٹ آئی ڈو. میں کوشش کرتی ہوں کہ ہر جگہ قرآن بھی پڑھوں اور نماز بھی پڑھوں، ہر ایریا کو پاک صاف رکھوں، ایکسیپٹ سٹوریج، کیونکہ وہاں پر دم گھٹتا نا آپ نہیں کر سکتے، یا کلازٹ ہے. سیدنا ابو ہریرہ کہا کرتے تھے کہ قرآن پڑھنے کی وجہ سے گھر میں رہنے والوں کے لیے کشادہ ہو جاتا ہے. مطلب اگر سمجھیے کہ چھوٹا بھی گھر ہے لیکن اچھا اسپیشیس ہو جاتا، کیونکہ اس میں برکت ہو جاتی، اس میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں، شیطان اس گھر کو چھوڑ دیتے ہیں، اور اس کی خیر و برکت بڑھ جاتی ہے. اور قرآن نہ پڑھنے کے وجہ سے گھر اپنے رہنے والوں کے لیے تنگ ہو جاتا ہے، اس میں فرشتے اس کو چھوڑ دیتے ہیں. اب اگر آپ قرآن نہیں پڑھ رہے تو کیا ہوگا، شیطان بس جائے گا. آپ قرآن تو جگہ جگہ رکھے ہوئے اور برکت ہے ہر جگہ، ہر فلور پہ رکھ رہے ہیں، لیکن آپ پڑھ رہے ہی نہیں. تو قرآن مجید سے گھر میں برکت ہے.
लेकिन खाली रखने से नहीं, पढ़ने से। अच्छा, कुछ लोग क्या करते हैं, लोगों को हायर कर लेते, अच्छा आके ज़रा कुरान पढ़ के जाओ। आप खुद पढ़िए, अगर आपको अभी भी नहीं आता, अगेन एंड अगेन मैं आपको रिमाइंड करती हूँ, अभी भी आप सीखिए, इट्स नेवर टू लेट, सीखिए। तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा कि कुरान पढ़ने के वजह से घर में रहने वालों के लिए कुशादा, छोटा भी घर है ना आपके लिए इनफ हो जाता। और इसमें अच्छी चीज़ क्या है, फरिश्ते हाजिर होते और शैतान इस घर को छोड़ देते, भाग जाते, और इस खैर वो बरकत बढ़ जाती। और कुरान ना पढ़ने के वजह से क्या होता है, घर अपने रहने वालों के लिए तंग हो जाते। कभी देखे हर चीज़ में मुश्किल हो रही, गंदी सी स्मेल आ रही, और बरकत नहीं है जैसा फील हो रहा, इसमें फरिश्ते इसको छोड़ देते हैं। तो देखिए, और एक एक बात मुझे इससे याद आई कि जब हम पेट्स रखते हैं ना तो क्लीनिंग भी रखना चाहिए, क्योंकि आप याद रखिए अगर गंदी स्मेल आएंगी, गंदी बदबू आएंगी, तो फरिश्ते नहीं आएंगे, चाहे इंसान के पास से हो या घर में हो। घर में हमको पेट्स रखने का बड़ा शौक रहता, लेकिन हम ये नहीं सोचते कि कितनी गंदगी हो रही। बहुत सारे लोग इस पे बहुत ज़्यादा बहस करते। पहले के जो सहाबियात थे जो पेट्स रखते थे, उनके घर ओपन थे। आजकल के घर बहुत क्लोज है। अब इसमें जब आप पेट्स रखते हैं ना, बहुत ज़्यादा गंदी स्मेल होती, बहुत ज़्यादा। अब वो किसी तरह के भी पेट्स हो सकते, उससे इतनी ज़्यादा गंदगी और स्मेल होती, और वो जो घर में रहने वाले हैं उनको रियलाइज़ ही नहीं होता। जब जो बाहर से आते हैं उनको आप रखिए ज़रूर पेट, लेकिन उसकी जगह कहीं और रखिए, जहाँ आप सोते बैठते, जहाँ आप रहते वहाँ नहीं। घर का कोई अलग सा हिस्सा बनाइए उससे रखने के लिए। आगे हम देखते हैं हदीस नंबर 14। अब यहाँ पर हम आधी बुक करेंगे, आधी बुक इंशाल्लाह हम फिर कंटिन्यू कर सकते हैं। घर क्या है, सितारों की मानिंद। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस घर में कुरान मजीद की तिलावत की जाती है वो आसमान वालों को ऐसे नज़र आता है जैसे ज़मीन वालों को सितारे नज़र आते हैं। सुभान अल्लाह, कितनी ब्यूटीफुल हदीस है, सिलसिलतुस सही में है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस घर में कुरान मजीद की तिलावत की जाती है वो आसमान वालों को ऐसा नज़र आता है जैसे ज़मीन वालों को सितारे नज़र आते। कभी आप देखें, अपन बाहर निकल के स्काई को देख रहे हैं तो अपने को कैसे स्टार्स नज़र आ रहे हैं। तो वैसे ही जब अपन घर में कुरान पढ़ रहे हैं तो फरिश्तों को अपन क्या दिख रहे हैं, अपन स्टार्स की तरह दिख रहे हैं। समझ गए? अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब 15 वाली देखिए, हिदायत देने वाली किताब, ये क्या है, ज़ालिकल किताबुल ला रैब फीही हुदल लिल मुत्तकीन, ये हिदायत की किताब है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ वजल की किताब है, अल्लाह की रस्सी है, जो इसकी पैरवी करेगा वो हिदायत पर रहेगा, और जो इसको छोड़ देगा वो गुमराही पर रहेगा। अगर इसको पैरवी करेंगे तो हिदायत, अगर नहीं करेंगे तो क्या होगा, गुमराह हो जाएंगे। तो हम सूरह फातिहा जब पढ़ते और हम अल्लाह से दुआ भी करते, तो हम चाहते कि स्टेड फास्ट हो, एहदीना सिरात मुस्तकीम पे हो। तो हम चाहते कि इस पे जम जाए, ना कि दालिन मगदूब और दालिन पे हम नहीं होना चाहते, राइट। तो हम कोशिश यही करना चाहिए हिदायत का रास्ता हो, ना कि गुमराही का रास्ता हो। तो आज हम जो हदीसें 15 हदीसें करें, हम नेक्स्ट क्लास में 16 से 30 तक, ये एक कैलेंडर की तरह बनाया गया है और इसमें हदीसें कंपाइलेशन की हैं। अल्लाह ताला उन सबको अच्छा अजर दे जिसने ये सब मिल के ये जो कोशिश की है। तो यहाँ पर ये हदीस में क्या देखे थे, हिदायत देने वाली किताब। तो अल्लाह अज़्ज़ वजल की किताब है, अल्लाह की रस्सी है, जो इसकी पैरवी करेगा वो हिदायत पर होगा, और जो छोड़ देगा वो गुमराही। तो कुरान पढ़ना है, समझना है, अमल करना है। और क्विकली मैं रिव्यू कर रही हूँ, 14th वाली ये है, जिस घर में कुरान मजीद की तिलावत की जाती है वो आसमान वालों के लिए नज़र आता है जैसे कि ज़मीन वालों के लिए सितारे नज़र आते हैं। एंड 14 वाली वी लर्नड कि यहाँ पर कुरान मजीद से घर में बरकत होती है, कुरान का पढ़ना, सीखना, समझना बरकत होती है उससे। अगर नहीं पढ़ेंगे तो शैताना बस जाएंगे। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान मजीद की तिलावत सदक़े की तरह है, चाहे ओपन सदका हो, हिडन सदका हो, ज़ोर से भी पढ़ना सदका है
और आहिस्ता से भी पढ़ना सदका, छुपे हुआ या दिखा के जो ओपनली सदका है। और खबर में हिफाजत का ज़रिया, खबर क्या होगा, फरिश्ते जब आएंगे अजाब देने के लिए सर के तरफ से तो तिलावत कुरान बचा लेंगी। और फिर बोल रहे हैं कि जब फरिश्ते सामने आएंगे तो सदका बचा लेंगे, और जब पाँव के तरफ से आएंगे जो मस्जिद को जा रहे हैं ना वो बचा लेंगे फरिश्ते। तो अब ये नहीं है कि मस्जिद ही जाना छोड़ दे रहे हैं, ठीक है अभी सर्टन रीजंस के वजह से आप मस्जिद ज़्यादा नहीं जा रहे, लेकिन इंशाल्लाह आगे हमारी नीयत हमेशा से ये थी और रहेगी मरते दम तक कि मस्जिद ज़्यादा से जाना है और मस्जिद की सफाई भी रखना है। ऐसा नहीं कि बिल्कुल। अच्छा, 100 आयतों की तिलावत का अजर, जिसने रात को 100 आयतें पढ़ी इसके लिए सारी रात के क़याम का सवाब लिखा जाएगा। अगर आपको याद है तो भी अच्छा है, नहीं याद है आप देख के पढ़ सकते, आप नमाज में भी पढ़ सकते, या नहीं तो खुद तिलावत भी कर सकते, बोथ इस ओके। और फिर यहाँ पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए 10 आयतें तिलावत का अजर, 10 आयतें भी अगर तिलावत करेंगे तो इसका भी बहुत ज़्यादा अजर है। जैसे कि हामिला ऊँटनियाँ रहती ना, वो उसको आप उसके बराबर 3 हामिला ऊँटनियों के बराबर। एंड ऑल्सो वी लर्न कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए नमाज में 3 आयत की तिलावत का अजर। तो अब 3 आयतें क्या है, 3 मोटी ताज़ा हामिला ऊँटनियों के पाया। और हमने अर्ज़ किया क्या जी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसे लोगों को मतलब इतना अजर मिलेगा आपको। द प्रीवियस वन, इसमें क्या अजर था, जो 10 आयतों की बात थी उसमें हामिला ऊँटनियों का नहीं था। इसमें क्या था कि फिर जब क़यामत के दिन होगा तो तुम्हारे रब अज़्ज़ व जल बोलेंगे कि पढ़ते जाओ और चढ़ते जाओ, तो जितने आपको याद है उतना आपका दर्जा बुलंद होगा। और अल्लाह ताला फिर क्या करेंगे, इसमें 2 चीज़ें थे, एक हमेश की, एक मुट्ठी में हमेश की और एक मुट्ठी में नेमतें। ये 10 आयतों का ये है, 3 आयतों में हामिला ऊँटनियों के बराबर वो अजर है, ठीक है। 3 और 10 में डिफरेंस है। और 100 का तो आप बता दी कि कितना ज़्यादा रात भर क़याम के बराबर आपको अजर मिलेगा। 2 आदमियाँ रश्क के काबिल है, एक जो स्पेंड कर रहे हैं अल्लाह के रास्ते में रात और दिन, और दूसरे जो कुरान पढ़ रहे हैं दिन और रात में भी। और फिर यहाँ पर क्या है, कुरान मजीद अल्लाह की रस्सी, एक कॉर्नर आपके पास है जो कुरान पढ़ रहे हैं, एक अल्लाह ताला के पास है जो कुरान पढ़ेंगे तभी ये कॉर्नर पकड़ सकेंगे रस्सी का। और फिर यहाँ पर क्या सीखे हम, क़यामत के दिन कुरान मजीद का आना। क़यामत के दिन कुरान मजीद ऐसा मर्द की शक्ल में आएगा जैसे कि रंग उड़ा हुआ होगा, और अपने पढ़ने वालों से कहेगा मैं वही तो हूँ जिसने तुझे रात को बेदार रखा और दिन को प्यासा रखा। आप कुरान पढ़ने वाले के लिए ही इंटरसीड करेंगे, सिफारिश करेंगे उन्हें क़यामत के दिन भी। खबर में तो हम सीखे ना, एंड ऑल्सो इन द क़यामत। रश के काबिल 2 इंसान हैं, जो खर्च कर रहे हैं अल्लाह के रास्ते में रात और दिन, और जो कुरान पढ़ रहे हैं। इसका लॉन्गर वर्जन भी देखे हम, शॉर्टर वर्जन भी देखे। 4th वाले उसमें क्या देखे थे, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। ये छोटी हदीस है लेकिन इस पे अमल करना चाहिए दुनिया और आखिरत में हम सक्सेसफुल होने के लिए। लेकिन उसके लिए फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट अच्छे से सीखना है, बगैर आप अच्छे सीखे सिखा नहीं सकते। और यहाँ पर कुरान मजीद का सिफारिश, कुरान मजीद सिफारिश करेंगी, लेकिन जो पढ़ने वाले हैं, जो नहीं पढ़ेंगे उनकी सिफारिश नहीं होगी। और फिर यहाँ पर हमने देखा कि एक कारी कुरान के लिए इज़्ज़त का ताज, जो कुरान अच्छे से पढ़ते हैं उनके लिए इज़्ज़त का ताज भी होगा, उनके लिबास भी अच्छे होंगे, और अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो जाएगा। कुरान बोलेंगे कि अल्लाह ताला इनसे राज़ी हो जाए, और जन्नत के दर्जात बढ़ते जाएंगे उनके। और फिर यहाँ पर हम देखते हैं कि जो कुरान मजीद का एक हर्फ की तिलावत का अजर, एक हर्फ क्या है, अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है, मीम एक है, कितना अजर मिलेगा, 10 नेकियां मिलेंगे, 10 सवाब मिलेगा। यहीं पर हम एंड करते हैं। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका नतूबु इलैक। आप ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। इल्म कुरान फॉर ऑल बयान है नाम, इल्म एक वर्ड है, कुरान फॉर ऑल बयान अनदर वर्ड है। और मेरा नाम आफरीन फ़ातिमा बिनते साजिदा। आप इंग्लिश और उर्दू दोनों में है, प्ले लिस्ट है, खुद भी सुनिए, दूसरों से भी शेयर करिए एज अ सवाब जारिया। जज़ाकल्लाह खैरन कसीर।